नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर हाजिर हूँ। तफसीलात में जाऊँ उससे पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है, और दोनों प्राइम टाइम भी शाये हो चुके हैं, जिन अहबाब ने नहीं देखा है ज़रूर देखें, लिंक को शेयर करने की कोशिश करें। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। हिंदुस्तानी फ़ौज लगातार पाकिस्तान की नापाक साजिशों को नाकाम बनाने में मसरूफ़ है। रवां साल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स BSF ने नशीली अशिया और असलहों की स्मगलिंग के लिए पाकिस्तान से आए 255 ड्रोन मार गिराए हैं। BSF पंजाब फेनेटर के एक सीनियर अफसर ने पीर के रोज़ ये जानकारी दी। अफसर ने कहा कि आइंदा दिनों में कोहरे के मौसम को देखते हुए सरहद पार से स्मगलिंग की सरगर्मियों पर रोक लगाने के लिए निगरानी बढ़ा दी गई है। BSF ये यकीनी बनाने में लगी हुई कि हिंदुस्तानी सरहद आसमान से लेकर ज़मीन तक महफूज रहे। उधर लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद राहुल गांधी वोट चोरी के खिलाफ लगातार मुहिम चला रहे हैं। इसका असर अब नज़र भी आने लगा। एक तरफ जहां बिहार असम्बली इंतखाब के नताइज पर लगातार उंगलियां उठ रही हैं, वहीं दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ने SIR के अमल में यानी मसनूई जहानत के इस्तेमाल का फैसला किया है। मगरबी बंगाल में जारी SIR के दौरान फर्जी या मुर्दा वोटर्स को शामिल होने से रोकने के लिए इलेक्शन कमीशन AI टेक्निक का इस्तेमाल करेगा। ये जानकारी एक सीनियर अफसर ने दी है। हिंदुस्तान में मंगल की शाम अचानक एलन मस्क के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X की सर्विस ठप हो गई। सैकड़ों सारिफिन को अपनी ही फीड देखने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा। आउटेज पर नजर रखने वाली वेबसाइट डाउन डिटेक्टर ने भी X की सर्विस डाउन होने की तस्दीक की। X की वेबसाइट खोलने पर पेज रिफ्रेश नहीं हो रहा है, फिर से रिफ्रेश करने के लिए बार बार कहा जा रहा था। रांची होटवार वाक़े बरसामुंडा सेंट्रल जेल में संगीन मुकदमात के मुलजिमों की मुबैना डांस पार्टी, उसकी वीडियो मंजर आम पर आने के बाद झारखंड हाईकोर्ट ने सख्त नाराज़गी जाहिर की है। अदालत ने इस मामले का खुद नोटिस लेते हुए मंगल को तफसीली समाअत की, जिसमें जेल IG हाजिर हुए। अदालत ने इस वाक़े को इंतहाई शर्मनाक और जेल निज़ाम की नाकामी करार दिया है। मगरबी दिल्ली के द्वारका और प्रशांत विहार वाक़ई CRPF के 2 स्कूलों को मंगल को ईमेल के जरिए बम की धमकियां मौसूल हुई हैं। साकेत कोर्ट, रोहिणी कोर्ट और पटियाला हाउस कोर्ट को भी धमकियामेज पैगामात भेजे गए। इत्तला मिलते ही दिल्ली पुलिस, बम स्क्वाड और डॉग स्क्वाड की टीमें फौरी तौर पर तमाम मकामात पर पहुँच गई और जाँच की, लेकिन कोई मशकूक चीज़ नहीं मिली। ज़राए का मानना है कि ईमेल जैश मोहम्मद दहशतगर्द तंजीम के नाम से भेजा गया था, जिसके बाद सिक्योरिटी एजेंसियों को पूरे शहर में चौकसी बढ़ा दी गई थी। कौमी राजधानी के जहांगीरपुरी इलाके में एक शोहर ने गैर इज़्दिवाजी ताल्लुकात के शिबे में अपनी बीवी की बेदर्दी से कत्ल कर दिया। अपनी बीवी को इसके बाद उसकी लाश खुले नाले में फेंक दी। मुलजिम की शनाख्त 30 साला विष्णु शर्मा के तौर पर हुई है, जिस पर अपनी बीवी का कत्ल का इल्ज़ाम। पुलिस ने मुलजिम के खिलाफ ताज़ीरात हिंद की मुतालिका दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज करके उसे गिरफ्तार कर लिया है। राजस्थान में किसानों के मसाइल को लेकर अपोजिशन कांग्रेस पार्टी ने BJP ज़ेर क़ियादत रियासत की भजनलाल हुकूमत की घेराबंदी शुरू कर दी है। कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट ने जयपुर तक ट्रैक्टर रैली की कॉल दी थी। इसके जवाब में कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट राहुल कसवां, पार्टी के कई दीगर रहनुमा, इस बड़ी तादाद में किसानों ने पीर को चौरों में ट्रैक्टर रैली निकाली है। उत्तर प्रदेश में 3 सतही पंचायत और 2027 के असम्बली इंतखाबात से पहले सियासत गर्म हो गई है। अपनी जनता पार्टी के बानी स्वामी प्रसाद मौर्य ने संविधान सम्मान जनहित हंकार यात्रा को लेकर बुंदेलखंड के महोबा पहुंचे, जहां उन्होंने BJP और बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री को निशाना बनाया और उनकी यात्रा को आईन मुखालिफ करार दिया है। बिहार असम्बली इंतखाब का नतीजा बरामद हो चुका है। NDA हुकूमत की तश्कील से मुतालिक तैयारियां भी ज़ोरों शोरों से हो चुकी हैं। इस दरमियान अपोजिशन पार्टियां और सियासी तज्ज़ियानिगार इस समझने में मसरूफ़ हैं कि आखिर नाकाबिल यकीन हद तक NDA के हक़ में नतीजा किस तरह बरामद हुआ। अपोजिशन पार्टियां तो पहले से ही वोट चोरी का संगीन इल्ज़ाम इलेक्शन कमीशन और PM मोदी पर आयद कर रही थी। अब मुख्तलिफ मीडिया इदारे भी इस सिलसिले में बात करने लगे हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी में जॉइंट सेक्रेटरी बनने वाली दीपिका झा इन दिनों तनाज़े में हैं। ABVP लीडर रूपिका झा को 2 माह के लिए मुअत्तल कर दिया गया है। दीपिका झा को गुज़श्ता उनके एक वीडियो काफ़िर हुई, जिसमें वो यूनिवर्सिटी के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कॉलेज में एक फैकल्टी के मेंबर को थप्पड़ मारती हुई नजर आई थी
واضح ہے کہ معاملہ 16 اکتوبر کا ہے۔ اس وقت بتایا گیا تھا کہ دیپکا جھا نے کالج کی ڈسپلنری کمیٹی کی کنوینر پروفیسر سجیت کمار کو پرنسپل آفس میں میٹنگ کے دوران تھپڑ مار دیا۔ تحقیقاتی کمیٹی نے 3 ماہ کی معطلی کی سفارش کی تھی، لیکن یونیورسٹی نے فیصلہ کیا کہ 2 ماہ بعد ان کے طرز عمل کا دوبارہ جائزہ لیا جائے گا۔ 2025 کے بہار اسمبلی انتخابات میں پارٹی کی شکست کے صرف 4 دن بعد جن سوراج پارٹی کے بانی پرشانت کشور آج پٹنہ میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کیا۔ یہ پریس کانفرنس پٹنہ کے پاٹلی پتر گولمبر میں جن سوراج کیمپ میں منعقد ہوئی۔ پریس کانفرنس کے دوران پرشانت کشور نے بہار انتخابی شکست پر بات کی۔ پرشانت کشور نے کہا، اتنے پریس ساتھی ایک ایسی پارٹی میں ہے جس کو صرف 3.5% ووٹ ملے، بہت بڑی بات ہے۔ ہم نے بہار میں ایماندارانہ کوششیں کی لیکن ہم کامیاب نہیں ہوئے۔ پرشانت کشور نے مزید کہا کہ نظام کی تبدیلی کو بھول جائے، ہم اقتدار میں تبدیلی بھی نہیں لا سکے۔ دہلی پولیس نے منگل کو شہر میں فروری 2020 کے فسادات کیس میں سوشل ایکٹیوسٹ عمر خالد، شرجیل امام اور دیگر کی ضمانت کی درخواستوں کی سختی سے مخالفت کرتے ہوئے سپریم کورٹ کو بتایا کہ یہ خود ساختہ فساد نہیں تھا بلکہ ملک کی خود مختاری پر حملہ تھا۔ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے منگل کو نوگام پولیس اسٹیشن میں حادثاتی دھماکے میں ہوئے زخمی افراد کی عیادت کی ہے۔ سری نگر کے ایک نجی اسپتال میں زیر علاج زخمیوں کو فراہم کیے جا رہے علاج و معالجے پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس بلاسٹ کی تحقیقات شروع ہو گئی ہے اور امید ہے کہ لوگوں کو جلد جواب ملے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے غزہ امن منصوبے کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے اہم منظوری مل گئی۔ امریکہ کی طرف سے تیار کردہ قرارداد کے مسودے پر ووٹنگ میں اکثریت حاصل کرنے کے بعد 20 نکاتی روڈ میپ اب بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ امن فریم ورک بن چکا ہے۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے پیش رفت کے بعد جرمنی نے اسرائیل کے تعلق سے ایک اہم فیصلہ کیا۔ جرمنی نے اسرائیل پر فوجی ساز و سامان فروخت کرنے سے متعلق عائد پابندی کو ہٹا لیا ہے۔ جرمن حکومت نے پیر کے روز اعلان کیا کہ وہ اسرائیل کو فوجی آلات کی برآمدات پر عائد اپنی پابندیاں ہٹا رہا ہے۔ فلسطین میں اسلامی جہاد کی تحریک نے آج منگل کے روز اس امریکی قرارداد کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے جسے گزشتہ شب سلامتی کونسل نے منظور کیا۔ تحریک نے کہا کہ یہ فیصلہ غزہ پر بین الاقوامی وسائط مسلط کرنے کی کوشش ہے جسے ہمارے عوام کی تمام قوتیں اور تمام طبقات ایک آواز ہو کر رد کرتے ہیں، کیونکہ اس کا مقصد وہ اہداف پورے کرنا ہے جنہیں قابض اسرائیل مسلسل جنگوں کے باوجود بھی حاصل نہیں کر سکا۔ قابض اسرائیلی فوج نے منگل کی صبح فجر کے وقت مغربی کنارے کے مختلف علاقوں میں دھاوا بول کر وسیع پیمانے پر گھروں کی تلاشی لی۔ ظالم دہشت گرد صہیونی درندوں نے اور شہریوں پر حملے کیے، کئی فلسطینیوں کی جبری گرفتاریوں کی سفاک مہم بھی چلائی ہے۔ روس اور چین نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے غزہ کے بارے میں منظور کی گئی اس قرارداد پر گہرا احتجاج ریکارڈ کرایا جسے 13 ممالک نے منظور کیا، جبکہ دونوں ممالک نے ووٹنگ میں حصہ لینے سے گریز کیا ہے۔ سلامتی کونسل نے اکثریتی ووٹوں سے امریکہ کا پیش کردہ منصوبہ اس وقت منظور کر لیا ہے۔ انگلینڈ کے مانچسٹر سٹی کے معروف کوچ اسپانیہ کے پیپ گواردیولا نے ایک بار پھر غزہ میں قابض اسرائیل کی جانب سے 2 سال کے دوران کی جانے والی نسل کشی اور تباہی پر شدید تنقید کی ہے اور کہا کہ دنیا نے فلسطین کو تنہا چھوڑ دیا اور کوئی عملی رد عمل ظاہر نہیں کیا گیا۔ برطانیہ کی معروف ڈیبیٹنگ ایسوسی ایشن آکسفورڈ یونین نے اکثریت رائے سے ایک قرارداد منظور کی جس میں کہا گیا ہے کہ ظالم قابض صہیونی درندے اسرائیل مشرق وسطیٰ میں استحکام کے لیے ایران سے بھی بڑا خطرہ ہے۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس کے عسکری ونگ عز الدین القسام بریگیڈ نے بین الاقوامی کمیٹی برائے ریڈ کراس کے حوالے مشرقی غزہ کے زیتون محلے میں اپنی ٹیموں کی تلاش کے دوران ملنے والی قیدیوں کی باقیات اور ذاتی اشیاء ان کو فراہم کر دی ہیں۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس کی سینئر رہنما اسامہ حمدان نے امریکہ کی جانب سے غزہ میں کثیر القومی فورس تعینات کرنے سے متعلق مجوزہ قرارداد کو 2 ٹوک مسترد کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ منصوبہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی نام نہاد جنگ بندی اسکیم کا حصہ ہے جو دراصل قابض ظالم صہیونی دشمن کی اس دیرینہ سازش سے ہم آہنگ ہے جس کا مقصد مسئلہ فلسطین کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے۔ ناظرین، آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔